Behold, the Lord has come. खुदा यीशु मसीह के बाबरकत नाम में रेमा टीवी देखने वाले तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। मैं आपकी होस्ट मिसेस अंबर आसिफ। मैं आप सबको कसरत की ज़िंदगी के स्पेशल क्रिसमस सीरीज़ में खुशामदीद कहती हूँ। आज जो मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं, इनका ताल्लुक होली गॉस्पेल हीलिंग चर्च से है और मैं बताती चलूँ, ये रेमा बाइबल कॉलेज में एज अ स्टूडेंट हैं। जी मिसेस अलिशबा सुनील, हम आपको रेमा टीवी चैनल में खुशामदीद कहते हैं। जी सिस्टर अंबर, बहुत शुक्रिया आपका मुझे इस प्रोग्राम में मदऊ करने के लिए। और मैं खुदा का भी शुक्र अदा करती हूँ जो हमें मौके फ्राहम करता है कि हम उसके कलाम की अमीक बातों को दूसरों के साथ शेयर कर सकें। मुझे इस प्रोग्राम में इनवाइट करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे और मैं ईमान रखती हूँ कि आज इस प्रोग्राम के वसीला से हमारे नाजरीन जो हैं वो बहुत बरकत पाएंगे। आमीन। आमीन। जैसे कि आप सब ने पिछले एपिसोड्स में जाना कि यीशु मसीह की पैदाइश से पहले कौन कौन से वाक़यात रूनुमा हुए थे, और फिर हमने जाना कि यूहन्ना नबी हमारे लिए क्या पैगाम लेकर आए थे। और आज हम सीखेंगे, आज हम खुदा की खादिमा से जानेंगे कि यीशु मसीह की पैदाइश की क्या अहमियत है। आज हम उसकी पैदाइश की अहमियत के बारे में जानेंगे। हम जानेंगे कि इस दुनिया में उसके आने का क्या मकसद है। जी बहन अलिशबा, तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि मुकद्दस मत्ती शुरू ही में यीशु मसीह का शजरा नस्ब बयान करता है। आप हमें बताएं कि उसके सब से अहम अजदाद कौन थे। जी, जब हम मत्ती की इंजील में देखते हैं उसके पहले बाब और पहली आयत से लेके 17वीं आयत तक, तो हम यीशु मसीह के शजरा नस्ब के बारे में देखते हैं। और जब हम नस्ल दर नस्ल इसको देखना चाह रहे हैं तो यीशु मसीह का नस्बनामा जो है वो इब्राहिम से शुरू होता है। अब्राहम से इसहाक पैदा हुआ, इसहाक से यकूब, और यकूब के आगे 12 बेटे थे और यहूदा भी यकूब का बेटा था। आगे चलकर यहूदा की नस्ल में से सलमून पैदा हुआ, सलमून से बोएज़ राहब से पैदा हुआ और बोएज़ से उबैद रूत से पैदा हुआ और उबैद से यसी पैदा हुआ और यसी से दाऊद बादशाह पैदा हुआ। और यसाया की किताब में हम देखते हैं कि यसाया कहता है कि यसी के तना में से कौंपल निकलेगी। जब हम आगे देखते हैं तो दाऊद से सुलेमान उस औरत से पैदा हुआ जो हित्ती ओरिया की बीवी थी। आगे चल के हिजकिय्याह से मनस्सी पैदा हुआ और मनस्सी से अमून पैदा हुआ और अमून से यूसिया पैदा हुआ और गिरफ्तार होकर बाबल जाने के ज़माना में यूसिया से युकनिया और उसके भाई पैदा हुए। जब हम गिरफ्तारी के बाद देखते हैं, जब यहूदी जो थे गिरफ्तार होकर बाबल के मुल्क में चले गए तो वहाँ पे भी उनकी नस्ल आगे चलती रही। और यहाँ पे हम एक शख्स देखते हैं, हमें एक शख्स का जिक्र मिलता है जिसका नाम यकूब है। यकूब से यूसुफ पैदा हुआ। यूसुफ उस मरियम का शोहर था जिससे यस्सु पैदा हुआ जो मसीह कहलाता है। इब्राहिम से लेकर दाऊद तक 14 पुश्तें बनती हैं। दाऊद से लेकर यहूदियों के गिरफ़्तार होने तक 14 पुश्तें बनती हैं। गिरफ़्तार होकर बाबुल जाने से लेकर मसीह तक 14 पुश्तें बनती हैं। हमें ये अदवार जो हैं, ये यीशु मसीह के जब हम शजरा नस्ब को देखते हैं तो ये अदवार हमें नज़र आते हैं। जी नाजरीन, जैसे कि अभी हमने बहन से जाना यीशु का शजरा नस्ब उन्होंने बड़ी खूबसूरती से बयान किया। तो बहन, इसी के साथ ये तो हो गया शजरा नस्ब। अब हम हमें बताएं कि यीशु मसीह की पैदाइश की अहमियत क्या है, उसका इस दुनिया में आने का क्या मकसद है। यीशु मसीह हम देखते हैं कि कुंवारी मरियम से पैदा हुआ। और जब यूसुफ को ये पता चला, क्योंकि पुराने अहदनामा में जब हम शरीयत को देखते हैं तो उसमें ये था कि अगर मंगनी हुई है तो मंगनी को आधी शादी समझा जाता था, इसको अहद जाना जाता था मंगनी को। और जब यूसुफ को ये पता चला कि वो पहले से हामला है तो उसने दिल में ये ख्याल किया कि मैं उसको चुपके से छोड़ दूं। लेकिन हम सब जानते हैं कि फ़रिश्ता उसको ख्वाब में दिखाई दिया और फ़रिश्ते ने यूसुफ को कहा कि उसको अपने यहाँ ले आने से ना डर। और यूसुफ ने जब फ़रिश्ते की ये बात सुनी तो उसके जहन में एक दफ़ा भी ये ख्याल नहीं आया, उसके दिल में एक दफ़ा भी ये ख्याल नहीं आया कि मुआशरा क्या सोचेगा, बल्कि उसने खुदा के हुक्म की तामील की और वो मरियम को अपने पास ले आया। और उसने उसको तब तक नहीं जाना जब तक कि यीशु मसीह की पैदाइश नहीं हो गई। हम देखते हैं कि यीशु मसीह चरनी में पैदा हुआ। चरनी में यीशु मसीह के पैदा होने का मकसद ये था कि वो रद्द किए हुए लोगों के लिए आया है। मजूसी जो थे वो एक सितारे के पीछे चलते चलते यरूशलेम में आए। तो
यहाँ पर जब हम देखते हैं कि मजूसी भी आ रहे हैं और खुदा के फरिश्ते जो हैं चरवाहों को भी खुशखबरी का पैगाम दे रहे हैं कि तुम्हारे लिए एक मुंजी पैदा हुआ है, तो जब हम इन दोनों ग्रोहों को देखते हैं जिनके पास खुदा के फरिश्ते गए हैं और जिनके पास रहनुमाई के लिए एक तारा भी है, तो पता चलता है कि यीशु मसीह सिर्फ ना तो गरीबों के लिए आया और ना ही अमीरों के लिए आया, बल्कि यीशु मसीह गरीबों और अमीरों बल्कि पूरी दुनिया के लिए आया। आमीन, हालेलुया। और ये एक बड़ी आजकल जो है वो स्टैंडर्ड को या स्टेटस को ये तब के माशरे में भी उसी तरह से था जिस तरह से आज के माशरे में है। स्टेटस जो है वो तब के माशरे में भी अहमियत रखता था और आज के माशरे में भी अहमियत रखता है। तो यीशु मसीह पूरी दुनिया के लिए आया है हालेलुया। और यीशु मसीह के आने का इस दुनिया में मकसद ही ये था। यूहन्ना 3:16 में हम देखते हैं कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। यीशु मसीह की पैदाइश जो है वो इसीलिए है कि हम हमेशा की ज़िंदगी पाएँ और हम गुनाहों से निजात पाएँ। लेकिन जब हम इसकी ख़ास अहमियत पर गौर करते हैं तो मेरे पास चंद पॉइंट्स हैं जिनको मैं हाईलाइट करना चाहूँगी जो यीशु मसीह की आमद की अहमियत को ज़ाहिर करते हैं। उन पे हम थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे। हम यहाँ पे एक पहला नुक्ता देखते हैं। यीशु मसीह दुनिया में खुदा के जलाल को ज़ाहिर करने के लिए आया, बाप के किरदार को ज़ाहिर करने के लिए आया। तो इसके लिए हम एक रेफरेंस देखेंगे, यूहन्ना की अंजील उसका पहला बाब और उसकी 18वीं आयत। उसमें यूँ लिखा है, खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने ज़ाहिर किया। तो यीशु मसीह का यहाँ पर इस दुनिया में आने का मकसद ये था कि वो बाप के जलाल को और अपने बाप के किरदार को ज़ाहिर करे। हम दूसरा पॉइंट देखते हैं कि खुदा हमारे साथ हो। इंसान खुदा नहीं बन सकता, लेकिन जब हम यीशु मसीह को देखते हैं कि वो हमारे लिए इस दुनिया में आया तो हम देखते हैं कि उसने इंसानों के दरमियान में सुकूनत इख्तियार करने के लिए तजस्सुम लिया और खुदा जो है वो इंसान बनकर हमारे दरमियान आ गया और हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। अगर हम यूहन्ना 1:14 में देखें तो और कलाम मुजस्सिम हुआ और फ़ज़ल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। तो यीशु मसीह के इस दुनिया में आने का मकसद ये था कि खुदा हमारे दरमियान सुकूनत करना चाहता है। हम जब पुराने अहदनामा में देखते हैं तो मूसा ने खुदा को कहा कि खुदा मैं तुझे देखना चाहता हूँ। तो ये सिर्फ मूसा की ख्वाहिश ही नहीं थी, बल्कि हर एक इंसान की बातनी ख्वाहिश है कि वो खुदा को देखना चाहता है। तो यीशु मसीह की सूरत में खुदा हमारे दरमियान रहा। हम एक तीसरा इसमें नुक्ता देखते हैं, जलाल में दाखिल करने के लिए बनी नौ इंसान ने जब आदम और हवा ने बाग एदन में गुनाह किया तो वो खुदा के जलाल से महरूम हो गए। और यीशु मसीह के आने का इस दुनिया में मकसद ये था कि इंसान जो है वो दोबारा से खुदा के जलाल के अंडर आए, खुदा के जलाल को, खुदा की प्रेजेंस को वो दोबारा से वैसे ही महसूस करे। जब हम यहाँ पे चौथा नुक्ता देखते हैं तो रूहानी तौर पर ज़िंदा करने के लिए हम देखते हैं कि जब आदम और हवा ने गुनाह किया तो वो रूहानी तौर पर मर गए। उन्होंने खुदा की नाफरमानी की। खुदा ने उनको जो फल खाने से मना किया, जो पहली शरीयत बाग एदन में दी गई, उन्होंने उसकी ही नाफरमानी की और हम देखते हैं कि वो रूहानी तौर पर मर गए। वो फ़िज़िकली तौर पर ज़िंदा थे लेकिन रूहानी तौर पर वो मर गए, खुदा के जलाल से महरूम हो गए। बाग एदन से उनको निकाल दिया गया और खुदा और इंसान के दरमियान एक दीवार आ गई, एक खला आ गया। तो यीशु मसीह उस खला को पूरा करने के लिए, उस दीवार को ढाने के लिए यीशु मसीह की आमद इस दुनिया में ज़रूरी थी। हम पांचवा नुक्ता यहाँ पर देखते हैं, फ़ज़ल ज़ाहिर करने के लिए। पुराने अहदनामा में हम देखते हैं कि गुनाहों की माफ़ी के लिए बनी इसराइली जो थे वो साल ब साल हैकल में जाते और कुर्बानियाँ गुजरानते। पुराने अहदनामा की कुर्बानियाँ जो हैं वो गुनाहों को आर्जी तौर पर ढांपती थी। जब यीशु मसीह इस दुनिया में आया, उसने सलीब पर अपनी जान दी और तीसरे दिन वो मुर्दों में से जी उठा, तो उसके फ़ज़ल के बायस, उस पर ईमान लाने के वसीला से हम निजात पाते हैं और हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल होते हैं। तो हमें निजात जो है वो फ़ज़ल से मिली है और हम शरीयत की वो जो कुर्बानियाँ थीं, जो आर्जी थीं, जो हमारे गुनाहों को आर्जी तौर पर ढांपती थी, आज हम उनसे आज़ाद हैं। और जब हम यीशु मसीह का लहू
خود پر لیتے ہیں اور اپنی زندگیاں یسوع مسیح کے سپرد کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ کی زندگی پاتے ہیں اور گناہوں سے نجات پاتے ہیں۔ اس میں ایک چھٹا پوائنٹ ہے ابلیس کے کاموں کو مٹانے اور تباہ کرنے کے لیے۔ ابلیس کا پلان یہ ہے کہ وہ بنی نوع انسان کو تباہ کرے، لیکن خدا کا پلان یہ ہے کہ وہ بنی نوع انسان کو بچائے، اور اسی بچانے کے لیے خدا نے اپنے بیٹے یسوع کو اس دنیا میں بھیجا۔ جب ہم پیدائش 3:15 میں پڑھتے ہیں، یہاں پر لکھا ہے اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ جب ہم اس پیشن گوئی کو دیکھتے ہیں اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب یسوع مسیح آیا، اس نے یہاں پر اپنی زندگی کے کچھ سال گزارے، خدمت کی اور صلیب پر کفارے کا کام کیا، تو اس نے ابلیس کو شکست دی، اس نے ابلیس کے زور کو توڑ دیا، اس نے موت اور قبر پر فتح پائی اور ہمارے لیے ابدی خلاصی کا انتظام کیا، ابدی کفارے کا انتظام کیا۔ جب ہم 7ویں پوائنٹ کو دیکھتے ہیں، اس میں ہے کہ خدا اور انسان کا درمیانی بننے کے لیے۔ جب انسان کے درمیان اور خدا کے درمیان ایک دیوار تھی تو یسوع مسیح درمیانی بنا۔ یسوع مسیح نے خود کہا کہ اے باپ، میں حاضر ہوں، تو مجھے بھیج، اور یسوع مسیح اپنی پوری رضامندی سے اس کفارے کے کام کو پورا کرنے کے لیے اس زمین پر آئے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اب خدا جو ہے وہ ہمارے درمیان رہتا ہے یسوع مسیح کے صلح کروا دینے کی بدولت۔ اس کا روح ہمارے درمیان سکونت کرتا ہے، اس کے روح کی معموری ہے، اس کا جلال ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے ہم نے گناہوں سے نجات پا لی ہے۔ اب ہم خدا کے اس معیار پر پہنچ گئے ہیں جو خدا چاہتا ہے کہ ایک انسان کی زندگی میں ہو، اور وہ معیار ہمیں اس صورت میں ملا ہے جب ہم نے یسوع مسیح کو قبول کیا ہے۔ آج پاک روح جو ہے وہ ہمارا دوسرا مددگار ہے۔ جب کبھی ہم خود میں کہیں مایوس ہوتے ہیں، کہیں ٹوٹتے ہیں اور اکیلا پن کہیں لگتا ہے، تو خدا کا پاک روح جو ہے وہ ہمیں تقویت دیتا ہے، کیونکہ وہ ہمارا دوست ہے اور ہمارا دوسرا استاد بھی ہے، وہ ہمیں سکھاتا ہے۔ بہت پیاری باتیں آپ نے بہن کی، اور یہاں پہ میں ایک بات شیئر کرنا چاہوں گی کہ جب آپ یہ بتا رہی تھی تو آپ نے بولا کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ چڑھنی میں پیدا ہوئے، تو اس حوالے سے میرے مائنڈ میں ایک خیال آیا ابھی کہ اگر ہم اس دور کو اور آج کے دور کو ریلیٹ کریں پیدائش کے حوالے سے، تو اگر ہم آج کے دور میں دیکھیں تو جب ایک بچے کی پیدائش ہونے والی ہوتی ہے تو ہم کیسے کپڑے خریدتے ہیں، اتنے پیارے پیارے کپڑے، بلینکٹس ہم خریدتے ہیں کہ ہم بچے کو اس میں کور کریں گے اور ساری اس کی چیزیں خریدتے ہیں۔ لیکن جب یسوع مسیح کی پیدائش کو ہم دیکھیں تو اسی سے ہمیں اندازہ لگ جاتا ہے کہ ہمارا یسوع مسیح کتنا حلیم اور فروتن ہے۔ یہ ہمارے لیے ایک بڑے شرف کی بات ہے کہ ہمارا مسیح یسوع جو ہے وہ ہمارے لیے ایک نمونہ بن کے اس دنیا میں آیا، اور ہمیں ان کو فالو کرنے کی ضرورت ہے۔ اب ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ یسوع مسیح کی پیدائش پر یوسف، مجوسیوں اور ہیرودیس کا کیا رد عمل تھا؟ جب ہم یسوع مسیح کی پیدائش کے حوالہ سے یوسف کا رد عمل دیکھتے ہیں تو اس وقت کے معاشرے کے تعلق سے، جیسے ہم نے پہلے بات کی، یوسف کے لیے مشکل تھا ایک ایسی عورت کو ایکسیپٹ کرنا جو شادی سے پہلے ہی حاملہ ہو گئی ہو، اور ایسے بچے کو بھی ایکسیپٹ کرنا جو اس طرح سے پیدا ہو۔ تو یوسف کے لیے یہ مشکل تھا، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ فرشتہ اس کے پاس آیا اور فرشتے نے اس کو بتایا کہ تو اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، یوسف نے اس کو پورے دل سے ایکسیپٹ کیا۔ آج بھی اس طرح کے لوگ ہیں جو یسوع مسیح کو قبول نہیں کرتے، لیکن جب پاک روح ان کی رہنمائی کرتا ہے، ان کے دلوں کو ٹچ کرتا ہے، تو ان کے دل خدا کے لیے اور یسوع مسیح کے لیے کھلتے ہیں، تو وہ یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں۔ دوسری طرف جب ہم مجوسیوں کا رد عمل دیکھتے ہیں، ان کے پاس کوئی ایڈریس نہیں، ان کو کچھ نہیں پتا کہ ہم نے کہاں پر جانا ہے، اور وہ صرف ایک ستارے کی رہنمائی میں یروشلم میں آئے، اور وہاں پر جب وہ ہیرودیس سے ملے تو انہوں نے کہا کہ وہ بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے، کیونکہ ہم اس کو سجدہ کرنے کے لیے آئے ہیں۔ ان کا یہ خیال تھا کہ جس طرح سے دوسرے بادشاہ جو ہیں وہ محلوں میں پیدا ہوتے ہیں، تو یسوع مسیح بھی کسی بڑے محل میں پیدا ہوا ہوگا، تو وہ ہیرودیس کے پاس گئے۔ اور یہاں پر جب ہم مجوسیوں کی زندگی کو دیکھتے ہیں تو ان کے پاس کوئی ایک اس طرح سے امید نہیں ہے، وہ صرف ایک ستارے کی رہنمائی میں چلتے ہوئے آئے ہیں۔ آج ہمارے پاس بھی یسوع مسیح جو ہے
وہ ایک ستارے کی طرح اہمیت رکھتا ہے۔ جب ہم نئے عہد نامہ میں پڑھتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ یسوع مسیح نور ہے، اور ہاللویہ۔ وہ نور جو ہے وہ ہماری زندگیوں کو، ہماری راہوں کو چمکانے کی قدرت رکھتا ہے۔ بے شک۔ لیکن پہلے ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہمیں اس نور کے پیچھے چلنا ہے، ہمیں اپنی زندگیاں یسوع مسیح کے سپرد کرنی ہے، اس کو دینی ہے، تاکہ وہ ہماری زندگیوں میں نور بن کر چمکے، اور پھر ہماری زندگیوں کے وسیلہ سے جب ہماری زندگیاں منور ہوں گی تو دوسرے لوگ بھی جو یسوع مسیح سے دور ہیں، جنہوں نے ابھی تک اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کی، وہ بھی ہم سے متاثر ہو کر یسوع مسیح کو قبول کریں گے، اور ان کی زندگیوں کا مرکز بھی یسوع مسیح بن جائے گا۔ اور تیسرے نمبر پر جب ہم ہیرودیس کے رد عمل کو دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس نے یہ سنا کہ ایک بادشاہ جو ہے وہ پیدا ہوا ہے، اور یہ اس نے مجوسیوں کے منہ سے سنا، تو اس کو اپنے تخت کی اور اپنی سلطنت کی اس کو فکر پڑ گئی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے سپاہیوں کو بھیجا، 2 سال کی عمر کے لڑکے تھے ان کو قتل کر دیا جائے۔ اور آج بھی ہمیں اپنے آس پاس یہ چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں اپنے معاشرے میں، کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو یوسف کی طرح سے یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو مجوسیوں کی طرح سے یسوع مسیح کو نور سمجھتے ہوئے اس کے پیچھے چلتے ہیں، ایک نور کی طرح اس کو لیتے ہیں اور اپنی زندگیاں یسوع مسیح کے سپرد کرتے ہیں اور اس کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں۔ اور کچھ لوگ ہیرودیس کی طرح بھی ہیں جو آج بھی یسوع مسیح کو قبول نہیں کرتے، اور ان کو بھی وہ ہراس کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو یسوع مسیح کے پیروکار ہیں۔ وہ ان کو ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، اور ان کو مارنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ وہ کسی طرح سے خداوند کا انکار کر دیں، اور آج بھی ہمارے معاشرے میں اس طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں۔ اور آج کرسمس کے موقع پر آپ سب سننے والوں کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ ہم یوسف کی طرح اور مجوسیوں کی طرح یسوع مسیح کو اپنی زندگیوں میں ویلکم کریں، اور یسوع مسیح کو نور سمجھتے ہوئے، نور جانتے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے چلیں، تاکہ ہماری زندگیاں منور ہوں اور ہم کثرت کی زندگی کو حاصل کریں، ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں، جس کا خدا باپ نے ہم سے اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے وعدہ کیا ہے۔ میرا ایمان ہے کہ آپ سب نے اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائی ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ جی بہن، آپ نے بہت خوبصورت بات کی۔ واقعہ میں ہی از دا لائٹ آف دا ورلڈ، وہ دنیا کا نور ہے، اور وہ ہمارے لیے اس دنیا میں آیا، وہ عاجز بنا، فروتن بنا، تاکہ ہم نجات پائیں، ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ خداوند کا شکر ہو، سارا عزت، سارا جلال ہمارے خداوند کو ملے، اور میرا ایمان ہے کہ آج آپ نے اس پروگرام کے وسیلہ سے برکت پائی ہوگی۔ اگر آپ نے ریما ٹی وی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں، تاکہ ریما ٹی وی کے نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکے، اور آپ ان پیغامات کو سنیں، برکت پائیں اور خدا کے نام کو جلال دیں۔ دیکھتے رہیے ریما ٹی وی چینل۔ گاڈ بلیس یو آل۔